निगरान वज़ीर आज़म की काबीना के लिए मुशावरत तेज। हामिद मीर, हाफिज शेख समेत मुताबिक नामज़ेर गौर जलील अब्बास जलानी, शुएब सगल, हफीज शेख, एहसन भून और सरफराज बुख्ती के नाम भी शामिल हैं। इतलात मोहम्मद अली तुरानी को वज़ीर इत्तलात का कलमदान दिए जाने का इम्कान है। निगरान हुकूमत की काबीना के लिए फैसल वाउटा, खुरम हमीद रोखड़ी और शाहिद अफरीदी के नाम भी शामिल हैं। हुकूमत का काम लोगों की जिंदगियों में आसानियां पैदा करना है। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर कलीदी हैसियत रखता है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी मुल्क में सड़कों की तामीर और निगरानी के हवाले से बेहतरीन किरदार अदा कर रही है। मुआशी मुश्किलात के शिकार मुल्क पर मजीद बोझ नहीं डालना चाहता। मेरा प्रोटोकॉल कम से कम रखा जाए। निगरान वज़ीर आज़म इनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत इजलास में गुफ्तगू, हुकाम ने ब्रीफिंग दी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के गिर्द घेरा मजीद तंग। 9 मई वाक़या से मुतल्लिक 6 मुकदमात में जमानती खारिज। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ थाना कराची, कंपनी रमनक, हसार तरनौल, थाना बाराको और सेक्रेटरीट में भी मुकदमात दर्ज हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में जमानतों में तोसी नहीं बनती। बड़ी सहूलत होती है अगर चेयरमैन पीटीआई केसेस में शामिल तफ्तीश होते। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट जज मोहम्मद सहील के रिमार्क से कहा कि दूसरी जानिब इंसदाद दहशतगर्दी इस्लामाबाद ने भी चेयरमैन पीटीआई की 3 मुकदमात में जमानत खारिज कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने हल्का बंदियों से मुतालिक मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच की केस पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स में कहा, हल्का बंदियां अवामी मुफाद का मामला है। सुप्रीम कोर्ट में मुतादिद बार हल्का बंदियों का मामला आ चुका है। इलेक्शन कमीशन हल्का बंदियां शफाफ तरीकाकार से करे। उन्होंने कहा कि सर्कल को जरा भी मुतासिर करने से उम्मीदवार को वोट पड़ने पर असर हो सकता है। इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात कब करा रहा है? चीफ जस्टिस का इस्तीफा। डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन ने जवाब के बजाय खामोशी अख्तियार कर ली। नवाज शरीफ सितंबर के वस्त में पाकिस्तान पहुंचेंगे। शरीफ फैमिली की तस्दीक। शहबाज शरीफ पार्टी काग से मुलाकात के लिए आइंदा हफ्ते लंदन पहुंचेंगे। नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए आइंदा 3 हफ्तों में राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, जावेद लतीफ, परवेज रशीद और दीगर भी लंदन आएंगे। मुस्लिम लीग पार्टी कायद नवाज शरीफ का पाकिस्तान पहुंचने पर तारीखी और वालहाना इस्तकबाल करना चाहती है। बुखला की जानिब से तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। साबिक वफाकी वज़ीर ख़ारजा आसिफ सदर आरिफ अलवी के भाषण पर जज्बाती हो गए। कहा, जब तक रिस्क जीरो नहीं हो जाएगा हम नवाज शरीफ की वापसी का रिस्क नहीं ले सकते। उन्होंने कहा कि अफूदल-गुज़र का दर्स देने से पहले सदर अलवी अपना माजी अपने सामने रखें। वो अपना माजी भूलकर आप लोगों के सामने वास कर रहे हैं। इंसाफ के लिए दूसरे फरीक को सुनना लाजमी है, मगर नवाज शरीफ को तो अपील का मौका भी नहीं दिया गया।
निगरान वज़ीर आज़म के लिए पीपी और नून लीग में डॉक्टर मालिक पर इत्तफाक हुआ था। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की चॉइस नहीं है। वाइस चेयरमैन तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी की मीडिया से गुफ्तगू कहा है कि पीटीएम की तमाम छोटी जमातें शहबाज शरीफ से गिला कर रही हैं। निगरान वज़ीर आज़म से तहरीक इंसाफ की तवक्को है ऐसी कबीना बनाएं जो गैर जानिबदार हो। हमें उम्मीद है इलेक्शन फ्री और फेयर होगा। उम्मीद है निगरान वज़ीर आज़म सियासी कुशीदगी में कमी के लिए इक़दाम करेंगे। इलेक्शन में हार नून लीग का मुकद्दर है, लेकिन जीतने के लिए काम कर ले तो इलेक्शन जीत सकती है। साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का ट्वीट, कहा नून लीग सिर्फ एक ही सूरत में अगला इलेक्शन जीत सकती है, बल्ले समेत कोई भी और निशान बैलेट पेपर पर ना हो। जीरो रिस्क के इसी फार्मूले पर नवाज शरीफ पाकिस्तान आने से ही इनकारी हैं। माली बेज़ाब्तगियों का केस। लाहौर की एहतसाब अदालत ने चौधरी परवेज इलाही को जिस्मानी रिमांड पर 21 अगस्त तक नैब की तहवील में दे दिया। नैब लाहौर की टीम ने साबिक वज़ीर आला पंजाब को अदालत में पेश किया। गवर्नर सिंध कामरान खान तसूरी ने जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर को निगरान वज़ीर आला सिंध बनाने की मंजूरी दे दी। निगरान वज़ीर आला सिंध 16 अगस्त को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। मकबूल बाकर ने कहा, इंतखाबात का इनकाद इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। निगरान हुकूमत का काम इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करना है। साबका हुकूमत की पॉलिसियों में रुकावट नहीं बनेगी। तहरीक इंसाफ को मिला एक और झटका। साबिक सूबाई वजीर शमशाम बुखारी ने पीटीआई से राहें जुदा कर लीं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने का फैसला। कहा कि मुहिब वतन पाकिस्तान की तरह 9 मई के वाक़यात की पुरजोर मज़म्मत करता हूँ। ना कभी पुरतशद्दुद सियासत पर यकीन रखा और ना ही कभी रखूँगा। ना ही ये कोई तरीका है। ये मुल्क हमारा है, ये इदारे भी हमारे। महंगाई हर तरफ एक ही दुहाई। बैनुल-अक़वामी मार्केट में एलपीजी की कीमत में इजाफा। मार्केटिंग कंपनियों ने मजीद 10 रुपए फी किलो कीमत बढ़ा दी। दूसरी जानिब पेट्रोल बम भी गिरने को तैयार है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 10 से 22 रुपए फी लीटर तक इजाफे का इम्कान। रूस के जनूबी इलाके में पेट्रोल पंप पर आग लगने से धमाका। 27 अफराद हलाक और मुताबिक जख्मी हुए। रेस्क्यू की जानिब से इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। जख्मी अस्पताल मुंतकिल। हलाक होने वालों में बच्चे भी शामिल हैं।
दुनियाई क्रिकेट में कई रिकॉर्ड्स अपने नाम करने वाले पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम जल्द शादी के बंधन में बंधने को तैयार। कौमी कप्तान के घर वाले उनकी शादी रवाबर्स आईसीसी वर्ल्ड कप के बाद करने का इरादा रखते हैं। करीबी साथी ने तस्दीक कर दी तो दूसरी जानिब कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम ने अपनी शादी के हवाले से चलने वाली खबरों की तरदीद कर दी। सलाम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज और मैं हूं हुसनैन हैदर और मैं हूं अक्सा खान। हेडलाइंस अपने जानिब बुलेटिन का बाकायदा आगाज मगर इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने अपनी काबीना की तश्कील के लिए मुशावरत का अमल तेज कर दिया है। ज़राए के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म ने तमाम शख्सियात के प्रोफाइल का खुद जायजा लेने का फैसला किया है और अनवारुल हक काकड़ ने अपनी काबीना को भी मुख्तसर रखने का फैसला किया है। निगरान वज़ीर आज़म ने अपने रुफ़का से गुफ्तगू में कहा कि मौशी मुश्किलात का शिकार मुल्क पर मजीद बोझ नहीं डालना चाहता। मेरा प्रोटोकॉल कम से कम रखा जाए, इखराजात और लोगों को तकलीफ ना हो। निगरान काबीना के लिए इस मुख्तलिफ नामों पर गौर जारी है, जिनमें जलील अब्बास जिलानी, शुएब सिडिल, हवीज शेख, एहसन खून, सरफराज मुफ्ती और जुल्फिकार चीमा के नाम ज़ेर गौर हैं। साबिक वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी को वज़ीर इत्तलात का कलमदान दिए जाने का इम्कान है। निगरान हुकूमत की काबीना के लिए फैसल वाउटा, मेजर रिटायर्ड खुरम हमीद रोखड़ी, शाहिद अफरीदी, फैसल वाउटा, कारी सदाकत अली, आहद चीमा, मुश्ताक सुखैरा, इब्सार आलम, सलीम सहाफी और हामिद मीर के नामों पर भी गौर किया जा रहा है। हामिद मीर के नामों पर गौर करने के बाद ज़राए के मुताबिक जुल्फ़िकार चीमा, शमशाद अख्तर, रज़ा बाकिर, अश्तर और साफ, जुगनू मोहसिन, रजा फारूक और ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसफ्फर रांझा के नाम भी निगरान काबीना में बतौर वजीर ज़ेर गौर हैं। वहीं दूसरी जानिब निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि हुकूमत का काम लोगों की जिंदगियों में आसानियां पैदा करना है। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर कलीदी हैसियत रखता है। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत मुख्तलिफ वज़ारतों के अहम अमूर पर इजलास हुआ, जिसमें हुकाम ने निगरान वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग पेश की। वज़ीर आज़म को नेशनल हाईवे अथॉरिटी के जारी तरक्याती मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी मुल्क में सड़कों की तामीर और निगरानी के हवाले से बेहतरीन किरदार अदा कर रही है। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर कलीदी हैसियत रखता है। उन्होंने कहा कि मुल्क के ऐसे हिस्सों में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को तरजीही बुनियादों पर बनाने की जरूरत है जहां बैरूनी सरमायाकारी मतवक्की है, जबकि बलोचिस्तान में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पर खसूसी काम की जरूरत है। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि कराची ता चमन शाहरा की असरनू तमीर पर काम शुरू किया जाए और काम की रफ्तार को तेज किया जाए। ऑफ द बॉक्स अप्रोच बुरकार लाया जाएगा। बलोचिस्तान की दूसरे सूबों से मिलने वाली राबता सड़कों को भी बेहतर बनाया जाएगा। निगरान वज़ीर आज़म का कहना था कि हुकूमत का काम लोगों की जिंदगियों में आसानी पैदा करना है और इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी से भी लोगों को बहुत ज्यादा सहूलियात मुहैया होंगी। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 9 मई वाक़यात से मुतल्लिक 6 मुकदमात में जमानतें खारिज कर दी गई हैं। चेयरमैन PTI के खिलाफ थाना कराची, कंपनी रमना, कोहसार, तरनौल, खना, बाराकहू और सेक्रेटरीट में भी मुकदमात दर्ज हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट जज मोहम्मद सुहेल ने जमानतों में तौसीक की दरख्वास्तें खारिज करते हुए रिमार्क्स दिए हैं कि बड़ी सहूलत होती अगर चेयरमैन PTI केसेस में शामिल तफ्तीश होते। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में
ضمانتوں میں توسیع نہیں بنتی۔ دوسری جانب انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے بھی چیئرمین پی ٹی آئی کے 3 مقدمات میں ضمانت خارج کر دی ہے۔ جی بالکل، انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو حسناء ذوالقرنین نے چیئرمین پی ٹی آئی کے 3 مقامات پر ضمانتوں کو مقدمات کے حوالے سے محفوظ فیصلہ سنایا ہے۔ خبر شامل کریں سپریم کورٹ سے، جہاں حلقہ بندیوں سے متعلق معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے الیکشن کمیشن کی سندھ میں صوبائی حلقہ بندیوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے، جس دوران چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے کہ حلقہ بندیاں عوامی مفاد کا معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ میں متعدد بار حلقہ بندیوں کا معاملہ آ چکا ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں شفاف طریقہ کار سے کرے۔ انہوں نے کہا کہ سرکل کو ذرا بھی متاثر کرنے سے امیدوار کو پڑنے والے ووٹ متاثر ہوتے ہیں۔ سندھ سے اکثر یہ گلہ کیا جاتا ہے کہ حلقہ بندیاں درست نہیں ہوئی ہیں۔ دوران اجتماعات چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن عام انتخابات کب کرا رہا ہے۔ اس پر ڈی جی لا الیکشن کمیشن نے کندھے اچکا دیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یعنی ابھی تو انتخابات کی کوئی تاریخ طے نہیں ہوئی ہے۔ الیکشن کمیشن انتخابات سے قبل تمام معاملات حل کرے گا۔ ابھی تک عام انتخابات کی کوئی بھی تاریخ کا حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ سپریم کورٹ نے حلقہ بندیوں سے متعلق معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ سندھ میں صوبائی حلقے پی ایس 8-7 اور 9 شکارپور کی حلقہ بندیاں سپریم کورٹ میں چیلنج کی گئی تھی۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نگراں وزیر اعظم اور نگراں وزرائے اعلیٰ کو انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے مراسلہ جاری کر دیا، جس میں ہر سیاسی جماعت کو لیول پلاننگ فیلڈ دینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ سیکریٹری الیکشن کمیشن نے نگران وزیر اعظم، نگران وزرائے اعلیٰ اور بلوچستان کو مراسلہ جاری کیا ہے، جس میں اہم ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ قومی اسمبلی سندھ اور بلوچستان اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں، جس کے بعد صاف، شفاف اور بروقت انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری ہے۔ جی بالکل، اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے آئینی اقدامات اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مراسلے میں نگران حکومتوں کو ہدایت کی گئی کہ الیکشن کے انعقاد کے لیے بہترین ماحول فراہم کیا جائے اور ہر سیاسی پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ نگران حکومتیں شفاف اور بروقت انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کی معاونت یقینی بنائیں اور انتخابات میں خلل ڈالنے کی کوشش نہ کریں۔ سیکرٹری مراسلے میں ہدایت کی گئی کہ الیکشن کمیشن کی پیش کی اجازت کے بغیر تقرر و تبادلے نہ کیے جائیں گے، جبکہ وفاقی اور صوبائی اور مقامی اداروں میں ہر قسم کی بھرتی پر عائد پابندی پر عمل کیا جائے گا۔ مراسلے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے وفاقی اور صوبائی حکومتوں پر ہر قسم کی ترقیاتی اسکیموں پر پابندی عائد کر دی ہے، جبکہ اداروں میں بھرتی ہونے والی سیاسی شخصیات کی ملازمت ختم کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے سابق وزیر اعظم، وزرائے اعلیٰ، کابینہ ارکان، مشیران کی رہائش گاہیں فوری خالی کرانے اور کابینہ ارکان سے سرکاری گاڑیاں واپس لینے کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف ستمبر کے وسط میں پاکستان پہنچیں گے۔ شریف فیملی کے ذرائع نے تصدیق کر دی ہے۔ نواز شریف کو جلد لیگی رہنماؤں نے ستمبر کے وسط میں آنے پر اصرار کیا ہے۔ شریف خاندان کے وکلاء اور سیاسی رفقا نے نواز شریف دورہ مڈل ایسٹ اور یورپ کے فوراً بعد وطن واپسی کا مشورہ دیا کیا، تاہم اب تصدیق کی گئی ہے کہ نواز شریف ستمبر کے وسط میں پاکستان پہنچیں گے۔ سابق وزیر اعظم شہباز شریف اور مریم نواز پارٹی قائد نواز شریف کی واپسی کے لیے ان سے مسلسل رابطے میں رہے ہیں۔ وزیر اعظم کے عہدے سے سبکدوش ہونے والے شہباز شریف پارٹی قائد سے ملاقات کے لیے آئندہ ہفتہ لندن پہنچیں گے۔ نواز شریف سے ملاقات کے لیے آئندہ 3 ہفتوں میں رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف، جاوید لطیف، پرویز رشید اور دیگر بھی لندن آئیں گے۔ بتایا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ کی قیادت نواز شریف کی پاکستان واپسی کے لیے حتمی پروگرام پر بھی غور کی جائے گی۔ مسلم لیگ پارٹی قائد نواز شریف کا پاکستان پہنچنے پر تاریخی اور والہانہ استقبال کرنا چاہتے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ سے متعلق حالیہ فیصلے سے
नवाज शरीफ के मुकदमात पर कोई असर नहीं पड़ा। नवाज शरीफ के वकला ने उनको वतन वापसी पर कानूनी दिफा की मुकम्मल तैयारियां भी कर ली हैं, जबकि शहबाज शरीफ भी वाज़ेह कर चुके हैं कि नवाज शरीफ की 5 बरस की नहली की मुद्दत खत्म हो चुकी है। साबिक वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ सदर आरिफ अलवी के भाषण पर जज्बाती हो गए। कहा कि जब तक रिस्क जीरो नहीं हो जाएगा हम नवाज शरीफ की वापसी का रिस्क नहीं ले सकते। अफू और दरगुजर का दर्स देने से पहले सदर आरिफ अलवी अपना माजी अपने सामने रखें। वो अपना माजी भूल कर अब लोगों के सामने वाह गुजार कर रहे हैं। इंसाफ के लिए दूसरे फरीक को सुनना लाजमी है, मगर नवाज शरीफ को तो अपील का मौका ही न दिया गया। इमरान खान तो हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट में भी अपीलें दायर करता रहता है। जब तक रिस्क जीरो नहीं हो जाएगा हम नवाज शरीफ की वापसी का रिस्क हरगिज ना लेंगे। निगरान वजीर आजम के मामले पर उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान निगरान वजीर आजम के लिए डॉक्टर मालिक का नाम तजवीज़ हुआ था और इस पर किसी सनद से इख्तलाफ नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की चॉइस नहीं है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक चॉइस नहीं है। उन्होंने डॉक्टर मालिक पर इत्तफाक किया था। पीडीएम की तमाम छोटी जमातें शहबाज शरीफ से गिला कर रही हैं। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि तहरीक इंसाफ की आज कोर कमेटी का इजलास होगा। निगरान वज़ीर आज़म से तहरीक इंसाफ की तवक्को है कि ऐसी काबीना बनाए जो गैर जानिबदार हो। हमें उम्मीद है इलेक्शन फ्री और फेयर होंगे। निगरान वज़ीर आज़म सियासी कुशीदगी में कमी के लिए इक़दाम करेंगे। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि सियासी जमातों में कुशीदगी बढ़ती जा रही है। निगरान वज़ीर आज़म पर मुनहसर हैं कि वो किस तरह इंसाफ करेंगे। जो ख़वातीन ज़ेरे हिरासत हैं उन्हें रिहा किया जाएगा। रहनुमा पीटीआई ने मजीद कहा है कि पीटीआई चेयरमैन को हक हासिल है जेल में सहूलियत दी जाए। जेल में वकला को रसाई हासिल नहीं होगी, ये तो नाइंसाफी है। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा कि इलेक्शन में हार नून लीग का मुकद्दर है, लेकिन इलेक्शन जीतने के लिए मुस्लिम लीग नून एक काम कर ले तो इलेक्शन जीत सकती है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर उन्होंने कहा कि साबिक वफाकी वजीर का कहना था कि नून लीग सिर्फ एक ही सूरत में अगला इलेक्शन जीत सकती है कि बल्ले समेत कोई भी और निशान बैलेट पेपर पर ना हो। फवाद चौधरी ने कहा कि ये अकेले ही इलेक्शन लड़ लें फिर भी ये इलेक्शन हार ही जाएंगे। जी बिल्कुल, जीरो रिस्क के इस फार्मूले पर नवाज शरीफ पाकिस्तान आने से ही इनकारी हैं। लाहौर की एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आला पंजाब और मरकजी सदर पीटीआई चौधरी परवेज इलाही को जिस्मानी रिमांड पर 21 अगस्त तक नैब की तहवील में दे दिया। नैब लाहौर की टीम ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को माली बेज़ाब्तियों के केस में एहतसाब अदालत में पेश किया। नैब तहकीकाती टीम ने सदर तहरीक इंसाफ के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की है। जी बिल्कुल, अदालत ने नैब टीम की इस्तदा मंजूर करते हुए साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही को 21 अगस्त तक जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले करने का हुक्म दे दिया है। गुज़िश्ता रोज नजरबंदी की मुद्दत मुकम्मल होने पर चौधरी परवेज इलाही को रिहा किया गया था। रिहा होते ही नैब टीम ने परवेज इलाही को गिरफ्तार करके राहदारी रिमांड के बाद लाहौर मुंतकिल कर दिया। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि गवर्नर सिंध कामरान खान टेसूरी ने जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर को निगरान वज़ीर आला सिंध बनाने की मंजूरी दे दी है।
वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से मकबूल बाकिर को निगरान वज़ीर आला बनाने की समरी पर गवर्नर सिंध ने दस्तखत कर दिए हैं। निगरान वज़ीर आला सिंध 16 अगस्त को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। निगरान वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर ने कहा कि मुझे जिम्मेदारी के हवाले से आगाह कर दिया गया है। इंतखाबात का इनेकाद इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। निगरान हुकूमत का काम इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करना है। नामजद निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर का कहना है कि जो जिम्मेदारियां दी गई हैं उन्हें पूरा भी किया जाए। नामजद निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर ने कहा कि हुकूमती जिम्मेदारियों को खुश असलूबी से चलाएंगे, महरूम तबके को सहूलत फराहम करने की कोशिश करेंगे। ब्यूरोक्रेसी को मुकम्मल ठीक करने का दावा नहीं करता, मगर इसमें अवामी खिदमत का जज्बा पैदा करने की कोशिश करूंगा। वजीर आला बलोचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बज़ींजौर बलोचिस्तान असम्बली में अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर एडवोकेट के दरमियान निगरान वजीर आला की नामजदगी के लिए होने वाली मुलाकात बेनतीजा ही खत्म हो गई। निगरान वजीर आला के उम्मीदवारों के नामों का तायुन अभी तक नहीं किया गया है। जराये के मुताबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान में अब्दुल कुद्दूस बज़ींजौर से कायद हस्ब इख्तलाफ मलिक सिकंदर खान एडवोकेट ने बलोचिस्तान असम्बली तहलील होने के बाद निगरान वज़ीर आला के नाम पर मुशावरत के हवाले से पीर की शब इस्लामाबाद में मुलाकात की। जी बिल्कुल, मुलाकात में चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक संजरानी समेत बलोचिस्तान अवामी पार्टी के दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। मुलाकात में अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर खान एडवोकेट अपोजिशन के साबिक MNA इंजीनियर मीर उस्मान बादीने के नाम की तजवीज़ लेकर मुलाकात में गए थे। ताहम हुकूमत की जानिब से निगरान वज़ीर आला के नाम पर इत्तफाक न होने की वजह से दोनों जानिब से नामों का तबादला और मजीद मुशावरत न की जा सकी, जिसके बाद मुलाकात बेनतीजा खत्म हो गई। इस हवाले से अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर एडवोकेट ने बताया कि आज वज़ीर आला से दोबारा मुलाकात मुतवक्की है। उम्मीद है कि आज होने वाली मुलाकात में कोई नाम फाइनल हो जाएगा। दूसरी जानिब BAP के रहनुमाओं का मुशावरती इजलास पीर की रात गए तक जारी रहा। नाज़रीन, अहम खबर दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक सूबाई वज़ीर सुमसान बुखारी ने PTI से राहें जुदा करते हुए इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत अख्तियार करने का फैसला किया है। साबिक सूबाई वज़ीर ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर खान तरीन से मुलाकात की। IPP रहनुमा ओन चौधरी और नुमान लंगड़ियाल भी इस मौका पर मौजूद थे। शमशान बुखारी आइंदा चंद रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाज़ाब्ता तौर पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का ऐलान करेंगे। इस मौका पर शमशान बुखारी ने कहा है कि हर मुहब्बे वतन पाकिस्तान की 9 मई के वाक़यात की पुरजोर मज़म्मत करता है। ना कभी पुरतशद्दुद सियासत पर यकीन रखा है, ना ही कभी रखूंगा, और ना ही ये कोई तरीका कार सियासत है। ये मुल्क हमारा है, ये इदारे हमारे हैं, हमें मिलकर काम करना है, सब एक दूसरे के हैं। इनका मजीद कहना था कि आज के दिन के बाद तहरीक इंसाफ छोड़ने का ऐलान करता हूँ। तो वहीं दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पार्टी के मरकजी रहनुमा राना मशहूद अली खान ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान राना मशहूद ने पार्टी के तंजीमी अमूर के हवाले से तबादले ख्याल किया। राना मशहूद ने 16 माह में मुल्क को डिफॉल्ट समेत मुल्की और खारिजी बहरानों से निकालने पर साबिक वज़ीर आज़म को मुबारकबाद दी और कहा कि आपने पाकिस्तान और आवाम की मुखलिसाना खिदमत की रवायात को बरकरार रखा है। जी बिल्कुल, शहबाज शरीफ का कहना था कि अल्लाह ताला का शुक्र है जिसने इस भारी जिम्मेदारी से सुरखरू फरमाया। 16 माह तारीख का मुश्किल तरीन दौर था। दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को तरक्की और मौशी खुद इन्हिसारी की मंजिल से हमकनार फरमाए। अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान की मौशी खुद इन्हिसारी की मजबूत बुनियाद रखती है। साबिक वज़ीर आज़म ने राना मशहूद की मुल्क और पार्टी के लिए खिदमात को सराहा और उनके जज्बात पर शुक्रिया अदा किया। महंगाई से तंग अवाम को एक और जोरदार झटका मिलने को तैयार है। हुकूमत की तरफ से पेट्रोल 10 रुपए और डीजल 22 रुपए फी लीटर तक महंगा होने का
امکان ہے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ مہنگائی سے تنگ عوام کو ایک اور زوردار جھٹکا ملنے کو تیار ہے۔ حکومت کی طرف سے پیٹرول 10 روپے اور ڈیزل 22 روپے فی لیٹر تک مہنگا ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع سیکرٹری خزانہ کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق نگران وزیر اعظم سے مشاورت کی جائے گی۔ پیٹرول کی قیمت میں 9 روپے 88 پیسے فی لیٹر اضافے کی تجویز پیش کی گئی ہے۔ ڈیزل کی قیمت میں 21 روپے 84 پیسے فی لیٹر اضافے کی تجویز دی گئی۔ تیل کی مزید سپلائی نہ پہنچنے سے ڈیزل کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق نئی قیمت کا اطلاق 16 اگست سے ہوگا۔ قیمتوں میں اضافے کا حتمی فیصلہ وزیر اعظم سے مشاورت کے بعد کیا جائے گا۔ بین الاقوامی مارکیٹس میں ایل پی جی کی قیمت میں بڑا اضافہ ہو گیا۔ مارکیٹنگ کمپنیوں نے مزید 10 روپے فی کلو قیمت میں اضافہ کر دیا ہے۔ چیئرمین ایل پی جی عرفان کوکر نے بتایا کہ $92 فی میٹرک ٹن اضافے کے بعد ایل پی جی 464 سے بڑھ کر $556 فی میٹرک ٹن پر پہنچ چکی ہے۔ جی بالکل، قیمت میں اضافے کے بعد گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 120 روپے اور کمرشل سلنڈر کی قیمت میں 450 روپے اضافہ ہو گیا۔ مزید تفصیلات کے مطابق عرفان کھوکر نے بتایا کہ صرف 2 دن میں فی کلو قیمت میں 20 روپے بڑھ گئے ہیں۔ بڑھتی قیمت کے پیش نظر ایل پی جی کی قیمت میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ اب فی کلو قیمت 210 سے بڑھ کر 220 روپے فی کلو پہنچ گئی ہے۔ چیئرمین ایل پی جی ایسوسی ایشن نے کہا کہ اب گھریلو سلنڈر 2495 روپے کے بجائے 2615 روپے اور کمرشل سلنڈر 9580 روپے کے بجائے 10030 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ روپے کی قدر کو روندتے ہوئے امریکی کرنسی کی اڑان تاحال مسلسل جاری ہے۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 3 روپے 26 پیسے کا اضافہ ہوا، جس کے بعد ہی انٹر بینک میں امریکی کرنسی 291 روپے 75 پیسے پر ٹریڈ کر رہی ہے۔ گزشتہ ہفتے کاروباری دن کے اختتام پر انٹر بینک میں ڈالر 288 روپے 49 پیسے پر بند ہوا تھا۔ بھارت کی یوم آزادی پر مقبوضہ کشمیر میں یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کی رپورٹ کے مطابق حریت قیادت کی کال پر مقبوضہ وادی میں آج مکمل ہڑتال ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ بھارتی مظالم غاصبانہ قبضے کے خلاف کشمیریوں نے گھروں پر سیاہ پرچم لگا دیے ہیں۔ مقبوضہ وادی میں آج تعلیمی ادارے، دکانیں اور کاروباری مراکز بند جبکہ ٹرانسپورٹ معطل رہے گی۔ نیوز اسٹوڈیو میں وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ 24 محرم الحرام بسلسلہ شہادت حضرت امام سجاد علیہ السلام اندرون موچی گیٹ محلہ شیعہ کشمیریہ امام بارگاہ حسینی ہال میں مجلس عزا منعقد کی گئی۔ عاصم بدر کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ 24 محرم الحرام بسلسلہ شہادت حضرت امام سجاد علیہ السلام اندرون موچی گیٹ محلہ شیعہ کشمیریہ امام بارگاہ حسینی ہال میں مجلس عزا منعقد کی گئی۔ بانی مجلس آصف علی مرزا کربلائی بودھی سائن و منتظم جلوس شہباز علی مرزا، احمد حسن مرزا و علی حسن مرزا، منور علی مرزا المعروف منو سائن۔ مجلس میں ذکر اہل بیت مصور غم ذاکر صفدر عباس نوتک آف پنڈی بٹیا سے خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا شہادت امام سجاد علیہ السلام سے پہلے حضرت امام حسین علیہ السلام حضرت امام سجاد سے فرماتے، سجاد بیٹا تم نے ہماری طرح ایک مرتبہ شہید نہیں ہونا، تم کبھی کوفہ میں، کبھی شام میں اور کبھی زندان میں
واقعہ کربلا کے 20 سال بعد اللہ تعالیٰ نے سید سجاد کو بیٹا عطا کیا جس کا نام حضرت زید رکھا گیا. جب حضرت زید ابن امام سجاد 2 سال کے ہو گئے تو دیکھتے تھے کہ صبح و شام بابا حضرت سجاد روتے ہیں اور فرماتے ہیں ہائے کربلا ہائے شام. جب حضرت زید علیہ السلام 3 سال کے ہو گئے تو حضرت امام محمد باقر سے پوچھا بھیا کربلا میں کیا ہوا تھا کہ بابا سجاد صبح و شام روتے ہیں. اور جب حضرت زید 10 سال کے ہو گئے تو تلوار چلانی سیکھی اور فرماتے تھے کہ بابا سجاد کو نہیں رونے دوں گا, تلوار سے دادا امام حسین کا بدلہ لوں گا. پھر ایک دن جناب حضرت زید نے بابا سجاد کو کہا بابا میں 50 پہلوانوں کے ساتھ تلوار سے لڑوں گا اور آپ دیکھیں گے میں کیسے لڑتا ہوں. جناب حضرت زید لڑے. 50 پہلوان جناب زید کی شجاعت دیکھ کر بھاگ گئے. حضرت امام سجاد علیہ السلام حضرت زید کی لڑائی دیکھ کر غش کھا کر گر گئے. سید سجاد غش سے افاقہ ہوا اور فرمایا زید بیٹا میں بھی کربلا میں جوان تھا, تلوار چلانا چاہتا تھا, لیکن بابا فرماتے تھے سجاد بیٹا تم نے ہماری طرح ایک مرتبہ شہید نہیں ہونا, تم کبھی کوفہ میں کبھی شام میں اور کبھی زندان میں بار بار شہید ہوں گے. مجلس کے اختتام میں شبیت تبوت کا جلوس برآمد ہوا. جلوس پر پاکستان کے نامور نوحہ خواہ حاجی انصر پارٹی نے نوحہ خوانی کی اور گریہ اور ماتمداری کرتے رہے. جلوس میں پانی اور دودھ کی سبیلیں لگائی گئیں اور جلوس کے اختتام پر بانی جلوس منور مرزا نے آنے والے زائرین میں لنگر حسینی تقسیم. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا LGA 1 ونڈو سیل کا دورہ. 1 ونڈو سیل میں موجود شہریوں سے ملاقات کی اور درخواستوں پر اعتراض کا بھی پوچھا. وزیر اعلیٰ پنجاب کے دورے کے بعد کمشنر اور DG LGA محمد علی رنتھاوا کا 1 ونڈو سیل سے متعلق اہم اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں ایڈیشنل DG حسن شاہ میر اقبال اور ایڈیشنل DG UP نے DG LGA کو بریفنگ دی. اجلاس کا مزید احوال بتائیں کہ بیورو چیف چودھری شہباز سرائی جو ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہے. جی شہباز بتائیے گا کہ اجلاس میں کن کن متعلقہ کیسز کو زیر غور رکھا گیا ہے. جی بالکل اکثر آج نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے LGA 1 ونڈو کا سیل کا اچانک دورہ کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے 1 ونڈو سیل میں موجود شہریوں سے ملاقات کی اور درخواستوں پر پروگریس کا پوچھا. محسن نقوی کا کہنا تھا کہ LGA 1 ونڈو سیل میں FBR کاؤنٹر کے قیام کے لیے وفاقی حکومت سے بات کروں گا. محسن نقوی نے ہدایت کی کہ اوورسیز پاکستانیوں کی درخواستوں کو 10 روز میں نمٹایا جائے اور اس موقع پر بعض شہریوں نے درخواستیں تاخیر سے نمٹانے کے حوالے سے محسن نقوی کو شکایت کی. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے متعلقہ حکام کو فوری طور پر طلب کر کے درخواستوں کو مقرر کردہ مدت میں نمٹانے کا حکم دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ہدایت کی کہ بزرگ شہریوں کو NOC ہر صورت ان کی رہائش گاہ پر ڈیلیور کیا جائے. شہریوں نے 1 ونڈو سیل میں سہولیات بڑھانے اور درخواستوں میں فوری کارروائی کے حوالے سے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا شکریہ ادا کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کے دورے کے فوری بعد کمشنر و DG LGA محمد علی رنتھاوا نے 1 ونڈو سیل سے متعلقہ اہم اجلاس کیا. اجلاس میں ایڈیشنل DG ہاؤسنگ کیپٹن شامیر اقبال اور ایڈیشنل جو ہاؤسنگ ہے انہوں نے بریفنگ DG کو دی. DG و کمشنر نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق سینئر سٹیزن کو گھر کی دہلیز پر بالکل مفت سروس فراہم کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ 75 سال سے زائد عمر کے شہریوں کو آج سے ہی دستاویز گھر پر ڈیلیور ہوں گے. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ سینئر سٹیزن کے لیے LDA ڈور اسٹیپ کو آج سے ہی شروع کیا جائے گا, جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق اوورسیز پاکستانیوں سے متعلقہ کیسز ترجیح بنیادوں پر حل کیے جائیں گے. کمشنر LDA نے ہدایت کی کہ اوورسیز پاکستانیوں کی درخواستیں وزیر اعلیٰ کی ہدایت کے مطابق 14 دنوں کی بجائے 10 دنوں میں پروسیس کی جائیں گی. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ LDA میں انٹرنشپ پروگرام کا آغاز کیا جائے گا. انٹرنشپ کسٹمر ریلیشن, IT, ٹاؤن پلاننگ, میٹروپولیٹن انجینئرنگ, مارکیٹنگ اور پبلک ریلیشن سے متعلق شعبوں کے طالبہ و طالبات کریں گے. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ 1 ونڈو سیل کارکردگی میں بہتر لانے کے لیے شہریوں کو بہتر سروس فراہم کرنے کے لیے روبو کالز بھی کی جائیں گی. کمشنر DG LDA کا کہنا تھا کہ شہریوں کا فیڈ بیک ہی افسران کی کارکردگی کو جاننے کا واحد پیمانہ ہوگا. اجلاس میں ایڈیشنل DG ہاؤسنگ کیپٹن شامیر اقبال, ایڈیشنل DG ہاؤسنگ سید منور بخاری, ڈائریکٹر IT عبدالباسط, ڈائریکٹر آپریشن 1 ونڈو اور متعلقہ افسران شریک ہوئے.
ٹھیک ہے، بیورو چیف لاہور چودھری شہباز سرائی تمام تر تفصیلات سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ پاکستان مسلم لیگ نون لاہور کے مرکزی آفس نصیر آباد میں جشن آزادی کے حوالے سے کیک کٹنگ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ نون لیگ لاہور سیف الملوک کھوکھر اور جنرل سیکرٹری خواجہ عمران نذیر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں پاکستان مسلم لیگ نون سابق قومی اور صوبائی اسمبلی کے ساتھ ساتھ چیئرمین اور وائس چیئرمین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مزید تفصیلات کے مطابق میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ ہمیں مل کر پاکستان کے فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہوگا۔ جو گندی سیاست کا بیج نیازی گٹھ جوڑ نے بویا تھا وہ الحمدللہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ جو کبھی کہتا تھا کہ میں انہیں اے سی نہیں دوں گا، میں انہیں جیل میں کوئی سہولت نہیں دوں گا، آج وہ خود کہتا ہے مجھے اے سی نہیں ملا، مجھے جیل میں کوئی سہولت نہیں دی جا رہی۔ اس موقع پر لیگی رہنماؤں کا کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے مزید کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کے چینل کے توسط سے سب سے پہلے تو میں پاکستان کے عوام کو، اپنے پاکستان بہنوں کو، بھائیوں کو 76 یوم جشن آزادی جو ہے اس کی مبارکباد دوں گی۔ جہاں آپ نے بات کہی آج پروکار تقریب ہے، آپ کے سامنے بھی ہے۔ یہ پاکستان صرف خواتین، صرف مردوں کا نہیں ہے، خواتین کا بھی ہے۔ اور آپ نے بھی دیکھا آج بہت اچھی تعداد میں خواتین جو تھیں آج 14 اگست کو منانے کے لیے آئیں۔ آپ نے یوتھ بھی دیکھی، میرے خیال سے آپ کے کیمرے کی آنکھ میرے لفظوں سے زیادہ آپ کے کیمرے کی آنکھ بتا سکتی ہے کہ یوتھ بھی یہاں موجود تھی، مدر ونگ بھی یہاں موجود تھی، اور میرے تنظیم کے لوگ، مسلم کے لاہور کے تنظیم کے لوگ جو تھے وہ بھی موجود تھے۔ اور بہت میرے خیال سے جس سیاست کی ابتدا کی گئی کچھ عرصہ پہلے، کچھ سالوں پہلے، میں اپنے یوتھ کو یہی کہوں گی کہ وہ انتشار کی سیاست میں اپنا رول پلے نہ کریں، پاکستان کی ترقی کو، پاکستان کو بنانے میں اپنا رول پلے کریں۔ یہ ایک میرا میسج ہے۔ دیکھیں، آج پاکستان بنانے والوں نے پاکستان کی آزادی کا دن بنایا ہے، اور مسلم لیگ کو یہ کریڈٹ حاصل ہے کہ ہم نے الحمدللہ پاکستان بنایا تھا، اور اب پاکستان کو سنوارنے کے لیے بچا ہم نے لیا عمران نیازی صاحب کی فتنہ بازیوں سے۔ انشاءاللہ اب اس کو سنوارنے کے لیے مل کر کام کریں گے، اور آج اس جذبے سے آگے جا رہے ہیں انشاءاللہ۔ یوتھ کو پیغام دیں گے کہ نفرت چھوڑیں، چوروں کا جو ٹولہ جو لوگوں کو چور کہتا تھا اور خود چور تھا، اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے، اپنے دلوں کو وسیع کرے، حقیقت کو سمجھیں، مل کر محبت سے پاکستان کو آگے لے کر چلیں۔ گالیاں برداشت کی، ہم نے اپنی سیاست کی قربانی دی۔ آبد مجھے نظر آ رہا ہے ہر جگہ پہ نعرے لگاتا تھا، مجھ سے گلے کرتا ہے آبد کہ یہ ہم نے کیا کیا، یہ ہم نے کیا کیا۔ رفاقت ڈوگر کہتا ہے کہ خواجہ صاحب یہ ہم نے کیا کیا، ہم تو 2021 میں کھمبا کھڑا کرتے تو کھمبا بھی جیت جاتا، ہم نے اپنے ووٹ بینک کا نقصان کیوں کر دیا۔ میں آج مسلم لیگ نون کے ورکروں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے آج جو یہ محبت سے میاں محمد نواز شریف کے ساتھ پاکستان عوامی تحریک کا اجلاس ضلعی صدر عوامی تحریک غلام علی خان نے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں سیکریٹری مالیات شمالی پنجاب بابر مصطفی، ضلع آرگنائزر سردار نسیم انجم بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اجلاس میں باہمی مشاورت کے ساتھ سینئر رہنما عوامی تحریک چودھری علی اصغر کو پی پی 12 کا صدر نامزد کر دیا گیا۔ دیگر عہدیداران میں ملک منظور کو سینئر نائب صدر، یاسر داؤد کو جنرل سیکریٹری، راجہ احتشام کو سیکریٹری اطلاعات اور دانش ریاض کو سیکریٹری سوشل میڈیا تعینات کیا گیا۔ جی بالکل، محمد اعجاز کو سیکریٹری مالیات کی ذمہ داری سونپ دی گئی۔ غلام علی خان، سردار نسیم انجم کی جانب سے 9 منتخب عہدیداران کو مبارکباد پیش کی گئی۔ اسلام آباد کے سرکاری ہسپتال پیمز کے ملازمین 9 روز سے سراپا احتجاج ہیں۔ پی ٹی آئی کی حکومت میں ایم ٹی آئی کی جانب سے بھرتی کیے جانے والے ملازمین کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا۔ سیٹ خالی ہونے کے باوجود نہ تو ان ملازمین کو کانٹریکٹ پر رکھا جا رہا ہے اور نہ ہی ریگولر کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ایگزیکٹو ڈائریکٹر پریمز موقف لیا ہے کہ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے دور میں ان ملازموں کو بغیر ریجنل ڈس ایبل اور وومن کوٹا پر بھرتی کیا گیا تھا۔ یہ تمام بھرتیاں لیگل تھے۔ سابقہ حکومت کی جانب سے ان کی ملازمت میں 30 جون تک توسیع کی گئی تھی، جس کی مدت پوری ہو گئی ہے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے دوبارہ سیکرٹری ہیلتھ کو
समरी भेजी गई है। मुशावरत ताहाल जारी है। मुल्क भर में यौम आज़ादी की तकरीबात मिली जोश जज्बे से जारी है। NA 127 और PP 149 में यौम आज़ादी के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया। साबिक MNA अली परवेज मलिक और शाइस्ता परवेज मलिक के साथ साथ साबिक MPA ख्वाजा इमरान नजीर और चौधरी शहबाज ने खसूसी शिरकत की। तकरीब में यौम आज़ादी का केक काटा गया। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। देखिए, आज पाकिस्तान का यौम आज़ादी मैं समझता हूँ सबसे पहले तो मैं पूरे आलम इस्लाम को इसकी मुबारकबाद देना चाहूँगा कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो आलम इस्लाम की पहली एटमी ताकत है और इस हवाले से पूरे आलम इस्लाम के लिए पाकिस्तान काबिल फ़ख्र है। और जो आज जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, आज अपने आप को दोबारा से ऑर्गेनाइज़ करने की ज़रूरत है। हर पाकिस्तानी को मायूसी छोड़ के, मोहब्बतों को दिलों में रख के, नफ़रतों को दूर करके इत्तेहाद और ईमान और तंजीमें यकीन महकम के साथ जो कायद का पैगाम था उसके साथ आगे जाने की ज़रूरत है। और पाकिस्तान में वसाइल की कोई कमी नहीं है। हम तो $1-1 अरब के लिए तरले करते हैं अगयार के और यहूदियों के और IMF के मादरत से, लेकिन इशू ये है कि अगर हम सब इत्तेफाक कर लें और हम सब इकट्ठे हो जाएं तो हमारे पाकिस्तान के अंदर सिर्फ अगर मिट्टी की बात करें तो वो $6.1 ट्रिलियन की मिट्टी है। तो हम तो $1 अरब की बात करते हैं, मैं $6.1 ट्रिलियन की बात कर रहा हूँ। तो इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है जब पाकिस्तान के लोगों के माशी मसाइल जो हैं उनमें भी इंशाल्लाह ताला बेहतरी आएगी और पाकिस्तान जो है वो अर्ज़ पाक पर एक अच्छे आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क की हैसियत से उभरेगा। और ये कुछ सालों की बात नहीं है, इंशाल्लाह ये महीनों में होगा। शर्त सिर्फ एक है, हम सब अपना अपना हिस्सा जो पाकिस्तान की तरक्की के लिए डालना है, जो हमने शायद आज तक प्रॉपर नहीं डाला, वो डालना सीख लें। लोगों की तरफ उंगली उठाने की बजाय अपने अपने गिरेबान में झांकना सीख लें। जब हम अपने अपने गिरेबान में झांकना सीखेंगे, अपनी अपनी बेहतरी करेंगे तो इंशाल्लाह मुल्क बेहतर हो जाएगा। देखें, इंशाल्लाह ताला अनकरीब मेरा ख्याल है शायद 1-2 माह के अंदर अब मियां मोहम्मद नवाज साहब वापस अपने पाकिस्तानियों में होंगे, अपने बहन भाइयों में होंगे। और जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तान को आसानी दी थी, देखें 2013 से 17 तक का जो दौर है उसकी मिसाल, उसका रिकॉर्ड आज भी कोई बीट नहीं कर सकता। जब डॉलर जो था 100 रुपये से नीचे आ रहा था, पेट्रोल 65 रुपये का था, घी, आटा, दाल, चीनी सब गरीब की पहुंच में थे। फिर उसके बाद साकिब नसूर मुंह से निकल जाता है, साकिब निसार साहब और उस वक़्त के चंद लोगों ने फितना खान साहब को साथ में ला के पाकिस्तान के अंदर जो खेल खेला, उसके नतीजे में आज पाकिस्तानी अवाम महंगाई का अजाब भुगत रही है। तो इंशाल्लाह मियां मोहम्मद नाश गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की और इसी के साथ मेरे स्टूडियो से फिल वक्त अपडेट रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।